बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और ये है मेरा व्लॉगिंग चैनल। नाज़रीन, भूख इंसान को पता नहीं क्या क्या कुछ करा देती है। इंसान की जो भूख है उसके लिए वो किस किस तरह से ज़लील व ख्वार होता है, ये हमने इस रमज़ान मुबारक में देखा। यकीन माने इतना दुख होता है। किसी को दीजिए और ज़रूर दीजिए, लेकिन अच्छे से दीजिए, ऐसे दीजिए कि उसे एहसास ही ना हो कि वो किसी से कुछ मांग रहा है या कोई उसको कुछ दे रहा है। बेहतरीन तरीका तो ये है कि ऐसे दिया जाए कि दूसरे हाथ को इल्म ना हो। लेकिन चले ठीक है, एक अच्छा अमल करने की कोशिश तो की गई, लेकिन इस कोशिश में जिस तरह लोगों को ज़लील व रुस्वा किया जाता है, जिस तरह लोग जो हैं कीड़े मकोड़े बन जाते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, लोग जो हैं उनकी तज़लील होती है। और कई दफ़ा नीयत अच्छी होती है तो प्लानिंग का फुकदान होता है। इस कदर गलत तरीके से राशन को तकसीम किया जाता है कि आप सोच भी नहीं सकते। और ये तो इतना खौफनाक वाक़या कराची में पेश आया है कि जहाँ पर दीवारें टूट गई, पूरा इलाका मैदान जंग बन गया। आप सोचें ना, मैं दरवाजे टूटने की बात नहीं करी, मैं दीवार टूट गई, जगह पूरी पानी का पाइप बर्स्ट हुआ, पूरी जगह पे पानी पानी बह गया, पानी पानी भर गया। कुछ लोग साथ में जो एक नाला था उसमें गिर गए, कुछ लोग डूबने की वजह से जाँ बहक हो गए। ये कुछ छोटा वाक़या मैं नहीं बयान कर रही। इससे पहले एक वाक़या हुआ था जहाँ पे मैंने जब पहले उसको पढ़ा मुझे बड़ा अच्छा लगा कि जनाब एक शख्स है 10 रुपये का फ्रूट लोगों को बेच रहा है ये मौसम में, ये रमज़ान और मुबारक के महीने में, इस पाक बाबरकत महीने में। तो मैंने कहा यार ये तो बहुत अच्छा काम है। लेकिन अगले ही दिन मैंने फुटेज देखी जिसमें लोगों ने वो तूफ़ान बदतमीज़ी, लेकिन अस्तगफिरुल्लाह, वो बेचारे भी क्या करें। हर एक को ये होता है कि हम इतने दूर से आए हैं, किराया लगा के आए हैं, ये ना हो कि हम खाली हाथ घर को वापस जाए। तो यहाँ पर मिस मैनेजमेंट नज़र आई। हरगिज़ नीयत देने वाली की ये नहीं होती कि वो लोगों की तज़लील करे, लेकिन हुकूमत जिस तरह से राशन बांट रही है, यकीन मानिए इतनी तज़लील कर रहे हैं लोगों की कि जिसकी कोई हद नहीं है। ये मैं भी आगे आपको बताती हूँ, लेकिन पहले ज़रा इस वाक़े की तरफ आ जाती हूँ। ये जो वाक़या है कराची में जब पेश आया, जहाँ पर राशन तकसीम किया जा रहा था, तो यहाँ पे भगदड़ मची। अच्छा, जब भगदड़ मची ना, तो यहाँ पे ख़वातीन और बच्चों समेत 11 अफराद जहाँ भाग हुए। 11 अफराद। बड़ा गेट था ना, तो बड़ा गेट नहीं खोला, छोटा गेट खोल दिया। छोटे गेट से जब सब अंदर दाखिल हुए, उसके बाद हर एक को ये था कि हम तो इतने दूर से आए तो हम कुछ लेके जाएं, हम तो किराया लगा के आए, हम लेकर जाए। इतनी भगदड़ मची। इसी में एक नसीम बेगम थी। नसीम बेगम अपने बच्चों के लिए ईद पर नए कपड़े लेने के लिए इमदादी रकम हासिल करने गई थी। अब नसीम बेगम की लाश जब अस्पताल लाई गई ना, तो उसकी लाश के साथ उसका शौहर और उसका बेटा जो है ना, वो बिलक बिलक कर रो रहे थे। उस खातून का बच्चा जो है ना, वो माँ को झंझोड़ कर ये कह रहा था कि अम्मी उठ जाओ, घर चले, अम्मी मैं अब तुमसे कपड़े नहीं मांगूंगा, अम्मी मेरे साथ घर चलो। इस मौके पर उसका शौहर जो है वो और बिलक बिलक कर रो रहा था, जैसे वो अपने बेटे को ये कहते हुए सुन रहा था। वो कहता है कि मैं रिक्शा चलाता हूँ, मेरी बीवी ने कहा कि आज कंपनी में इमदादी रकम मिलेगी, तो इससे बच्चों के लिए ईद के मैं नए कपड़े ख़रीदूँगी। कि बच्चे रोते हैं, वो कहते हैं कि माँ घर में खाने को कुछ नहीं है, तो क्या हमें कपड़े मिलेंगे इस ईद पर? तो उसने कहा कि मैं पैसे लेकर आऊँगी और मैं अपने बच्चों को इस दफ़ा ईद पे अच्छे नए कपड़े पहनाऊँगी। वो कहता है कि मैंने बीवी को मना किया कि कोई बात नहीं, अल्लाह बेहतर करेगा, मैं बच्चों के नए कपड़ों के लिए कुछ न कुछ बंदोबस्त कर लूँगा। लेकिन उसकी बीवी ने इसरार किया और कहा कि मुझे किराया दो, महल्ले की और औरतें भी जा रही हैं, मैं उनके साथ जाऊँगी और जल्दी वापस आ जाऊँगी। तो वो कहती है कि खातून जो है वो अपने शौहर से इजाज़त लेकर निकली। अब शौहर बताता है कि जब भगदड़ मची तो मेरी बीवी को करंट लगा। असल में वहाँ पानी भर गया था। पानी के साथ जब उसको करंट लगा तो इससे वो जाँ बहक हो गई। अब ये कराची का इलाका है, साइट एरिया, नॉरिस चौरंगी, यहाँ डाइनिंग की फैक्ट्री है। जुम्मे को यहाँ पे राशन की तकसीम हुई और इसमें बहुत से ख़वातीन और बच्चे जो हैं ज़ख्मी हुए। अब यहाँ पर यह बताया जा रहा है 9 बच्चे और 8 ख़वातीन हैं जो कि जाँ बहक हुई हैं। अच्छा, अब लोग जिन्होंने खुद अपनी आंखों से देखा वहाँ पे क्या हुआ, ज़रा सुनिएगा वो क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि ज़कात की रकम की तकसीम के लिए लोगों को फैक्ट्री में बुलाया गया। अब जब यहाँ पर राशन की तकसीम के लिए बड़ी तादाद में लोग जमा हो गए, तो इस बारे में पहले तो पुलिस को कुछ नहीं बताया गया कि कोई पुलिस जो है, बाकायदा तौर पे कहा जाता है कि जब आप इस तरह की कोई एक्टिविटी करते हैं तो आप पुलिस को ज़रूर पुलिस की नॉलेज में लाएं, ताकि पुलिस जो है वहाँ पे बाकायदा इंतज़ाम करती है। वहाँ पे कोई बांटने का इंतज़ाम होता है, जो लोग शोर करते हैं या हंगामा करते हैं या भगदड़ मचाते हैं उनको रोकने का इंतज़ाम होता है। तो अब इस केस में जो फैक्ट्री का मालिक है उसको गिरफ़्तार किया गया। देखो, अब उस मालिक का कोई बुरा उसकी नीयत नहीं थी, लेकिन अब यहाँ पर हुआ क्या, ज़रा ये वाक़या सुनिएगा कि किस तरह से ये सारी भगदड़ मची। कहते हैं कि पहले तो उन्होंने बड़ा गेट था वो खोलने के बजाय छोटा गेट खोला। जब छोटा गेट खोला तो लोग जो हैं वो अंदर तेज़ी से दाखिल हुए और उन्होंने कोशिश की कि जल्द से जल्द आगे पहुँचें ताकि वो सबसे पहले ले सके और ये ना हो कि रह जाने वालों में शामिल हो जाए। इसी दौरान में इतनी भगदड़ मची कि जो साइड की दीवार थी वो गिर गई। दीवार जब गिरी है तो उधर एक साइड पे नाला था।
اب نالا جو ہے اس میں بھی لوگ گرے، کئی لوگ اس نالے کے اندر گرے، جن میں 2 بچے تھے جو کہ اسی وقت جاں بحق ہو گئے۔ نالے میں گر کر کئی افراد زخمی ہوئے اور 9 افراد کی لاشوں کو عباسی شہید میں لایا گیا، اور تمام کی تمام لاشیں بتائی جا رہی تھی کہ خواتین کی تھی۔ اب پولیس نے کہا کہ ہمیں پہلے یہ نہیں بتایا گیا کہ یہاں پہ راشن کی تقسیم ہے۔ بھگدڑ کے دوران ہی کیا ہوا کہ پانی کی جو ایک لائن تھی وہ پھٹ گئی۔ اب فیکٹری کے مالک نے چونکہ پولیس کو بتائے بغیر یہ راشن جو ہے تقسیم کیا، اور بھگدڑ مچنے سے پانی کا پائپ ٹوٹا، پورے کے پورے پلانٹ میں پانی بھر گیا، جس کی وجہ سے یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ کچھ لوگ اس میں ڈوب گئے، کچھ نالے میں گر گئے، کہیں کرنٹ لگ گیا، اور ایک عجیب سا وہاں پہ افراتفری کا منظر تھا، ایک عجیب سا منظر تھا۔ لوگ گئے کس نیت سے تھے اور واپس مطلب کہوں میں اگر غلط نہ ہوگا کہ اپنے پاؤں پر گئے اور کندھوں پر واپس آئے۔ اور اب اس میں جو مالک ہے عبدالخالق، اس کو گرفتار کیا گیا ہے۔ فیکٹری کے مالک نے پہلے تو کہا کہ میں بیرون ملک ہوں، لیکن پھر جب چھاپے مارے گئے وہ یہیں پر تھے، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے بعد 2 مینیجر سمیت 8 ملزمان کو گرفتار کیا گیا کہ وہ بیسیکلی لاپرواہی اور غفلت کے مرتکب ہوئے۔ دیکھیں یہاں پر اگر آپ یہ کہیں کہ نیت ان کی اچھی تھی، بالکل اچھی تھی، لیکن نیت کے ساتھ ساتھ کام کرنے کا ایک طریقہ بھی ہوتا ہے۔ پھر یہ آپ کی غفلت ہوتی ہے، اور آپ کی غفلت کی وجہ سے کوئی زخمی صرف نہیں ہوا، 9 لاشیں اٹھی ہیں۔ وہ بیچارے جو صرف تھوڑے سے پیسے لینے کے لیے آئے تھے، اپنی جانیں کھو بیٹھے، اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے، تو یہ کوئی چھوٹا واقعہ نہیں ہے۔ اچھا ابھی یہی سب میں سن رہی تھی، تو یہاں پر یہ راشن کی تقسیم کے یہ جو معاملات، اور مفت آٹا جو تقسیم کیا جا رہا ہے، آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہاں پہ لوگوں کی کس طرح سے تذلیل ہوئی۔ ایک عورت جو ہے اس سے کچھ گفتگو کی ہے، میں اس کے کچھ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ لوگوں کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ اب 10 کروڑ مفت آٹا جی تقسیم ہم کر رہے ہیں پنجاب میں۔ یہ سن کے لوگ جو ہے 10 کلو کا جو آٹا ہے اس کے 3 تھیلے جو ہے وہ مفت دیے جا رہے ہیں، تو لوگ جو ہے وہاں پہ ظاہر سی بات ہے اکٹھے ہوئے، مصیبت ہے، پریشانی ہے، لوگوں کے پاس پیسے نہیں، اور آپ یقین کریں وہ 750 کا توڑا مجھے بتایا گیا 1200 کا مل رہا ہے۔ 750 کا 10 کلو کا توڑا، جو ایک ڈسکاؤنٹڈ پرائس تھی، جبکہ ڈسکاؤنٹڈ جو تھی نا وہ تو 600 روپے تھی، 6 سے 650 پہ آئے، اس کے بعد دکاندار وہی والا 750 میں بیچے تھے، اب وہی والا 1200 کا مل رہا ہے۔ اچھا اب کیا ہوا جناب کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک بار نہیں، ہم کئی بار آتے ہیں، 1.5 گھنٹہ روزوں میں ہم کھڑے رہتے ہیں اپنی باری کے لیے، اور جب آٹا لینے کے ہم قریب پہنچتے ہیں تو وہ ہمیں کہتے ہیں کہ جی اب تو آٹا ختم ہو گیا۔ پھر کبھی کہہ دیا جاتا ہے تم تو آٹا لینے کے اہل نہیں ہو۔ ان میں سے ایک شخص کہتا ہے میں کیسے اہل نہیں ہوں بھائی، میری کون سی فیکٹریاں ہیں یا میرے بزنسز ہیں، میں غریب آدمی ہوں نا، میں کیسے اہل نہیں ہوں۔ ایک معذور شہری نے بتایا کہ 3 ماہ سے بستر سے لگا ہوا ہے، مفت آٹے کے حصول کے لیے وہ لائن میں لگا، آخر میں جب وہ جب وہ آٹا اسکیم کے قریب پہنچا ہے آٹا لینے کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ جی تم تو اس کے اہل نہیں ہو۔ وہ کہتے ہیں میری کون سی جائیدادیں ہیں۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ ہمیں کس طرح سے ذلیل کیا جا رہا ہے کہ آٹے کی تقسیم کا کوئی مناسب طریقہ کار نہیں ہے، پورا دن ہم وہاں پہ کھڑے رہتے ہیں۔ اب ایک خاتون ہے، وہ کہتی ہے کہ اتنے دور سے ہم پیسے لگا کر ہم یہاں پر آئے، اور اس کے بعد ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی آٹا ختم ہو گیا، آٹا تمہیں نہیں مل سکتا۔ ایک اور خاتون ہے، وہ کہتی ہیں کہ تمہارا شوہر کام کرتا ہے اور تم جو آٹے کی لینے کی اہل نہیں ہو۔ تو اس نے کہا کہ میں جو اتنے دور سے کرایہ لگا کے میں صبح سے لے کے شام تک میں اس لائن میں کھڑی ہوئی ہوں، تو کوئی وجہ ہے نا، مجبوری ہے تو میں یہاں پر آ کر کھڑی ہوئی ہوں، اور ہمیں کہہ دیا جاتا ہے بڑے آرام سے تم آٹے کے اہل نہیں ہو، اور ہم جو 3 گھنٹے کے بعد لائن میں آگے پہنچتے ہیں اور ہم اپنا سا منہ لے کے کرایہ لگا کے واپس آ جاتے ہیں، تو ہمارے سے کتنا ظلم و کتنی زیادتی ہے۔ بڑی تذلیل ہے انسانیت کی، بڑی تذلیل ہے۔ دے اچھے سے دے، خدا کے لیے لوگوں کے احساسات کو مجروح نہ کرے۔ اور آپ سب سے میری درخواست ہے کہ آپ لوگ جب لوگوں کو کچھ دیتے ہیں تو بڑی عزت و محبت کے ساتھ دیں، اچھے طریقے سے خوبصورت انداز میں دیں، ایسے نہ دیں کہ جیسے آپ کو بھیک بانٹ رہے ہیں۔ کئی جگہوں پہ میں نے دیکھا یوں اٹھا کے چیزیں پھینکی جا رہی تھیں، لوگ چیزوں کے اوپر گر رہے ہوتے ہیں۔ انسانیت کی تذلیل نہ کریں آپ، یہ نہ ہو کہ یہ آپ کا بانٹنا، لوگوں کو کچھ دینا جو ہے آپ کے لیے عذاب کا باعث بن جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو لوگوں کے کام آنے کی توفیق دے، لوگوں کی مشکلات دور ہوں۔ یقین مانیے کہ اس وقت ملک کا بہت برا حال ہے، مہنگائی اپنے عروج پہ پہنچی ہے۔ میں جب اپنے ارد گرد کچھ لوگوں سے بات کرتی ہوں جن کے حالات اچھے نہیں ہیں، تو وہ جب بتاتے ہیں کہ کس طرح سے ہم اپنا خرچہ پورا کریں، یقین مانیں کہ کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحم کرے، ہمارے ملک پہ رحم کرے۔ اس ہم بھیک اور کشکول جو ہم نے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا ہوا ہے، جو ہم دوسرے ملکوں سے مانگتے رہتے ہیں ہر وقت، اللہ تعالی ہمیں آزاد کرائے اس تکلیف سے، اور ہمارے حکمرانوں کو عقل کے ناخن دے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔